बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल। आज 10 मार्च है। आज पीटीआई ने पूरे मुल्क में एहतजाज की कॉल दी हुई है। लास्ट वीक भी इमरान खान की तरफ से पूरे मुल्क में मैंडेट चोरी को वापस हासिल करने के लिए एहतजाज की कॉल दी गई थी। उस पर पाकिस्तानियों ने भरपूर तरीके से शमूलियत इख्तियार की थी। आज देखते हैं इस पर लोग कैसे जो है वो लब्बैक कहते हैं, कैसे रिएक्ट करते हैं और लोग घरों से बाहर कैसे निकलते हैं। इसके अलावा कौन है जो गुस्ले जमहूरियत देने जा रहा है और कौन है जो सियासत का नया मौला जट बनकर सामने नजर आ रहा है। इसके अलावा 15 रमज़ान तक क्यों कहा जा रहा है कि हुकूमत नाकारा हो जाएगी, इसका जो शबशबा है वो ख़त्म हो जाएगा और जितने भी बड़े ये दावे कर रहे हैं, जितने भी बंदरबाट इन्होंने की है और जितने भी ओहदे इन्होंने आपस में बांटे हैं, वो सब हवा में धुआं हो जाएंगे। तो आज जो है सबसे हैरान कुन चीज़ ये हुई कि फैसल वावड़ा साहब, आपको पता होगा कि पीटीआई छोड़ने के बाद एस्टेब्लिशमेंट के काफ़ी करीब समझे जाते हैं और जब भी वो टीवी पर नमूदार होते हैं उसके पीछे कोई ना कोई एजेंडा तो ज़रूर होता है। कल रात को वो 3 न्यूज़ चैनल्स पर नमूदार हुए। हम न्यूज़ पर थे, फिर उसके बाद समा न्यूज़ पर थे और इसके बाद एआरवाई पर भी उन्होंने इंटरव्यू दिया और बहुत ज़्यादा लताड़ा है, छतरोल की है नई बनने वाली हुकूमत की। कुछ जो है बातें उन्होंने की हैं पीटीआई के हवाले से और कुछ उन्होंने वार्निंग जारी की हैं अली अमीन गंडापुर साहब को। इसके अलावा तहरीक इंसाफ ने जो अहम काम निपटा दिया है, वो था सबसे बड़ा एतराज़ जो बल्ला छीनने के वक्त काजी साहब ने पीटीआई पर लगाया था। वो ये था कि आईने पार्टी के तहत आपने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस नहीं करवाए, इसलिए आपसे बल्ला जो है वो छीना जाता है। तो आज जो है पीटीआई ने अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के नताइज जो हैं वो इलेक्शन कमीशन में जमा करवा दिए हैं, जिसके बाद फॉर्म 65 होता है, जो पार्टी सरबराह का सर्टिफिकेट होता है, उसके लिए भी उन्होंने दरख्वास्त दे दी है। इसके अलावा अब देखते हैं कि इलेक्शन कमीशन जो है पीटीआई को बल्ला वापस करता है कि नहीं, क्योंकि पीटीआई अब तक जितनी भी जंग लड़ रहा है वो बहुत ही ज़्यादा कानून और आइन के तहत है। अदालतों का रुख किया, अदालतों से इंसाफ मांगने की कोशिश की, इलेक्शन कमीशन में जाके दरख्वास्तें दी इंट्रा पार्टी इलेक्शंस और उससे पहले मखसूस नशिस्तों पर। आपको याद होगा कितनी कानूनी जंग लड़ी है पीटीआई ने और उसके बाद अब देखते हैं हालात क्या रुख अख्तियार करते हैं और पीटीआई को बल्ला वापस मिलता है, इनके इंट्रा पार्टी इलेक्शंस को तस्लीम किया जाता है, क्योंकि जो काम भी लेना था वो तो लिया जा चुका। मखसूस नशिस्तें छीनी जा चुकी, बल्ला छीन कर तकरीबन आधे से ज़्यादा रिजल्ट को गायब किया गया, छीना गया। उम्मीदवारों को ख़रीदने की कोशिश की गई, उम्मीदवारों को उठाया गया, उम्मीदवारों को वफादारी बदलने पर मजबूर किया गया। इसके अलावा तायीद कुनिंदा, तजवीज़ कुनिंदा और क्या कुछ नहीं पीटीआई के साथ किया गया। और उसके बाद जो नताइज आए हैं, अब लगता है कि उन्होंने जो सूबों में हुकूमतें बनानी थी, जो आइनी ओहदे आपस में बांटने थे, वो बंदर बांट मुकम्मल हो गई है। इसके बाद सिर्फ एक इम्तिहान पीटीआई का रह गया है और वो है सेनेट इलेक्शन, जो कि 3 अप्रैल को होने जा रहा है। अब देखें हालात जो है वो आगे चलकर कितने साजगार होते हैं, क्योंकि पीटीआई ने सारी कानूनी जंग जो है वो लड़ ली है, आइन के मुताबिक तमाम चीज़ें फॉलो की हैं, इंटर पार्टी इलेक्शंस दोबारा कराए हैं और अब दरख्वास्त इलेक्शन कमीशन में जमा करवा दी है कि ये लें, जो आप कहते थे, जो गाइडलाइन काजी साहब ने दी थी वो हमने मनोवन फॉलो की है और आपकी डिमांड के मुताबिक अब इलेक्शंस हमने करवा कर ये नताइज आए हैं जो हम आप तक पहुंचा रहे हैं। उसके अलावा इरफान सिद्दीकी साहब हैं, आपको याद होगा इनको दिमागी खुलिया कहा जाता है नवाज शरीफ साहब का, क्योंकि जितना भी लिखना का काम है, नून लीग के बयानिए का काम है, वो सारा इरफान सिद्दीकी साहब के सुपुर्द है। वैसे तो कभी कभी ये सहाफ़ी भी बन जाते हैं और ज़्यादातर टाइम इनका नून लीग की खिदमत में गुजर जाता है। जितना भी बयानिया बनाना होता है, जो कुछ तकरीरें लिखनी होती हैं, वो यही खुलिया लिखता है। आज उन्होंने इंतहाई अजीब सा बयान दिया है। वो बयान ये कि सदर आसफ अली जरदारी साहब अवान सदर में घुसते ही, दाखिल होते ही सबसे पहले गुस्ले जमहूरियत करवाएं। किस मुंह से गुस्ले जमहूरियत करवाएं? वो जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट के आर्डर्स को नहीं माना था, जिन्होंने आइन को नहीं माना था, जिन्होंने जब पीडीएम की हुकूमत थी 16 माह की, उसमें
जो पंजाब के और केपी के 90 रोज़ के अंदर इलेक्शंस होने थे, उनको होने नहीं दिया था, और जब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आर्डर्स आए थे तो उनको मानने से इनकार किया था, और सुप्रीम कोर्ट के बाहर एहतजाज करके जो कुछ कहा गया था जजों के बारे में, वो भी आपको याद होगा। तो किस मुँह से वो गुस्ले जमहूरियत करेंगे? क्योंकि अगर उन्हें गुस्ले जमहूरियत करना ही होता तो पहले जमहूर ने जिन्हें वोट दिया है, पहले वो उसको तस्लीम करते। जो अवामी मैंडेट था उसका एहतराम करते। पीटीआई की जितनी सीटें थी उनको गायब करने के बजाय एक मुनसिफ और उसका मीडिएटर का काम करते कि नून लीग पर इल्ज़ाम है उन्होंने ज़्यादातर पीटीआई की सीटें चुराई हैं, मैंडेट चोरी किया है। जितने फॉर्म 45 सामने आए थे उसके मुताबिक तो पीटीआई जो है 2/3 मेजॉरिटी ले चुकी थी। तो वाहिद जमात बीच में बड़ी जो बचती थी वो पीपल्स पार्टी थी। वो मीडिएटर का अगर काम करती तो नून लीग और पीटीआई के दरमियान बैठ के कहती कि जिस जिस हल्के से पीटीआई और नून लीग मद्दे मुकाबल थी और हमारा कैंडिडेट वहाँ पे मौजूद था, तो ये हमारे कैंडिडेट के फॉर्म 45 के मुताबिक यहाँ से फलां जीता है या फलां हारा है। तो आसान बिल्कुल जो काम कर सकता था, धांधली का जो दाग धो सकती थी, वो वाहिद जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थी। क्योंकि इलेक्शन कमीशन या अदलिया तो ये बात मानने को तैयार नहीं है कि जो फॉर्म 45 हैं और जो फॉर्म 47 है वो कौन से असली हैं, कौन से नकली हैं। इसके अलावा आज जो होने वाला जलसा है, उस जलसे की देर रात जो विज़िट किया है वो केपी के वज़ीर आला हैं, वो वहाँ पर गए हैं। उन्होंने वहाँ पर जाके मीडिया से गुफ्तगू की। अली अमीन गंडापुर साहब ने उन्होंने कहा कि मैं जो हूँ, मैं आइन की खिलाफ वर्जी नहीं करूँगा, मैं सदर साहब की हलफ बर्दारी की तकरीब में नहीं जाऊँगा। बहुत अच्छी बात है, ये आपका अपना फ़ैसला है। आपने कहा था कि मैं वफाक और सूबे के दरमियान एक पुल का रोल अदा करूँगा। आपने रोल अदा करना तो शुरू कर दिया, लेकिन अभी जो है अवामी खिदमत पर तवज्जो देने पर लगे हुए हैं। मैंडेट चोरी करने, अदलिया को इलेक्शन चोरी होने के बाद जो एक्शन लेना चाहिए था वो नहीं लिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब को इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। ये अली अमीन गंडापुर साहब ने मीडिया से गुफ्तगू की। उसके बाद उन्होंने कहा कि आज हम पुरअमन एहतजाज करेंगे। इदारे अगर यकीन दहानी करवाते हैं तो हम दोबारा इंतखाब करवा सकते हैं। है पाकिस्तान में किसी और जमात के पास ऐसा हौसला कि जो अली अमीन गंडापुर साहब ने आज चैलेंज दिया है कि आएँ, अगर इदारे यकीन दहानी करवाएं कि मैंडेट चोरी नहीं होगा, जिसको वोट पड़ेगा डब्बे में से उसी का वोट निकलेगा, जो फॉर्म 45 होगा वही 47 पर होगा, तो आएँ, मैदान में आएँ, हौसला करें, आएँ, इलेक्शन हम दोबारा कराने को तैयार हैं। और इसके अलावा जो है मैंने शुरू में बात की थी फैसल बावड़ा साहब। फैसल बावड़ा साहब जो है वो अपने आप को सीनियर सियासतदान तो कहते हैं, किसी पार्टी का हिस्सा नहीं है। माजी में ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा थे और इनके कारनामे आपको तब भी याद होंगे, बड़े एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और फिल्मी हीरोज़ की तरह इनकी हरकतें होती थी। अब वो जो है वो 3 चैनल्स पर नमूदार हुए हैं। उस वक़्त जब सदर आसफ़ अली ज़रदारी कौमी असम्बली से जो है और बाकी सूबाई असम्बलियों से वोट लेने में कामयाब हुए हैं कि वाने सदर में वो मुकीम होंगे, तो अब वो नमूदार हुए और उन्होंने बड़ी हैरानकुन चीज़ें की हैं, हैरानकुन बातें की हैं। वो कहते हैं कि ये कोई हुकूमत नहीं है, इन्होंने बंदरबाट करनी थी, कर ली, अब ये अवाम को रिलीफ नहीं देंगे। रमज़ान में सबको वाज़ेह हो जाएगा कि ये एक नाकारा हुकूमत है। वो जिसको आसिफ अली ज़रदारी साहब कह रहे हैं कि ये आइंस्टाइन है, वो तकाज़े पूरे करेगा, उम्मीदों पर पूरा उतरेगा, उसके बारे में फैसल बावड़ा साहब कहते हैं कि ये हुकूमत नकारा है। वज़ारत आला के बाद मियाँ साहब के दोनों बेटों की सज़ाएँ ख़त्म हो जाएँगी। तो वो तो स्टोरी मैं पहले भी कर चुका कि हसन नवाज़ और हुसैन नवाज़ जो हैं, पैसे तो सुप्रीम कोर्ट में जब पनामा का केस आया था तो कहते थे हम इस मुल्क के शहरी नहीं हैं, हम इन अदालतों को नहीं मानते, हम पेश नहीं होंगे। अब जो है उन्होंने कह दिया कि हम सरेंडर करेंगे, तो उनका जो एब्सकॉन्डर या इश्तिहारी का दर्जा है, जो वो इश्तिहारी डिक्लेयर किए हुए थे, वो अब अदालत ने हुक्म दिया है कि उसको हम ख़त्म कर देंगे। 12 तारीख को वो पेश होंगे और 12 तारीख को वतन वापस आएँगे और तकरीबन आपको पता ही क्या होना है, जैसे नवाज शरीफ के साथ हुआ था वैसे इनके साथ भी होगा। सज़ाएँ उनके आने से पहले इंशाल्लाह ख़त्म हो चुकी होंगी। वो एक और दावा उन्होंने किया है कि 6 माह पहले तक एस्टेब्लिशमेंट को भी नहीं पता था कि सदर आसिफ अली ज़रदारी जो हैं वो सदर के उम्मीदवार हैं। बिलावल ज़रदारी तो हर तकरीर में कहते रहे हैं, हर जगह अनाउंस करते रहे हैं कि जियाला सदर होगा, जियाला वज़ीर आज़म होगा, जियाला वज़ीर आला सिंध होगा, जियाला कराची का मेयर होगा।
کیا آپ کو وہ یہ نہیں سنا؟ یہ اس دعوے کی مجھے سمجھ نہیں ہے کہ وہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ کسی کو علم ہی نہیں تھا کہ صدر آصف زرداری صاحب آسمان سے نازل ہوں گے اور ایوان صدر میں براجمان ہو جائیں گے اور ووٹ بھی لے لیں گے اور مطلوبہ جو الیکٹورل ووٹس ہیں وہ ان کو مل بھی جائیں گے، کیسے ممکن ہے؟ پھر انہوں نے کہا کہ 9 مئی کے حوالے سے سزاؤں کا عمل تیز ہوگا، قانون سازی کی جائے گی۔ یہ جو نئی حکومت بنی ہے یہ قانون سازی لے کے آئے گی، آئینی ترامیم لے کے آئے گی کہ 9 مئی کے ملزمان کو سزا سخت سے سخت سزا دی جائیں۔ یہی مطالبہ تو عمران خان صاحب کر رہے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن بنائیں، CCTV فوٹیجز لائیں اور ثابت کریں جو قصوروار ہے اس کو سزا دیں، اور جو 10 ماہ سے جیلوں میں بے قصور قید ہے جیسے خواتین ہیں اور کچھ کم عمر نوجوان بھی ہیں ان کو آزاد کریں، معاملے کو ختم کریں۔ اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو کوئی ڈیل یا ڈیل نہیں دی جا رہی۔ پی ٹی آئی نے اگر حکومت بنانی ہے تو چاند پر جا کے بنائے۔ میرے بھائی اگر پی ٹی آئی کا مینڈیٹ انہیں واپس مل جائے تو اسی زمین پر اسی ملک میں حکومت بنانے کے اہل ہے۔ عوامی مینڈیٹ آپ کو یاد ہوگا، یہ 8 فروری کو جو کچھ سامنے آیا تھا اور 9 فروری کو جو کچھ چینج کیا گیا ہے وہ آپ کو بھی پتا ہوگا ثبوت کیا ہے۔ اب یہ کہتے ہیں کہ فارم 45 اور 47 پر صرف چھولے ہی کھائے جا سکتے ہیں، اب ان کا کچھ نہیں ہونا۔ ہو سکتا ہے ان کے پاس بہتر خبر ہو کہ نہ الیکشن ٹریبیونلز نے نہ عدلیہ نے کوئی ہاتھ پاؤں ہلانے ہیں، جو کچھ کیس سامنے آئیں گے، جو کچھ ثبوت سامنے آئیں گے وہ بسود ہوں گے، کیونکہ ان کے بقول اب اس میں چھولے کھائے جا سکتے ہیں، تو جو کچھ ہو چکا شاید اب پھر ہو چکا۔ اس کے علاوہ ایک حیران کن دعویٰ انہوں نے مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے بھی کیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ تھانوں کا اچانک وزٹس کر رہی ہیں کیونکہ آنے والے دنوں میں انہوں نے جیلوں میں ہی تو جانا ہے، تو کیا حکومت ناکارہ ہونے کے بعد یہ سب لوگ جو ہیں دوبارہ جیلوں میں ہوں گے؟ کیا بازی جو ہے پلٹنے والی ہے؟ کیا پی ٹی آئی کے لیے اچھے دن آنے والے ہیں؟ یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، لیکن ان کی باتوں میں ابھی تک سمجھ نہیں آتی تو پھر حکومت کس کی ہوگی؟ اگر نون لیگ بھی جیل میں ہوگی، پی ٹی آئی کے لیے بھی اچھے دن آنے والے نہیں ہیں، پی ٹی آئی پسند نہیں ہے، پیپلز پارٹی پسند نہیں ہے، تو پھر حکومت کس کی ہوگی؟ کیا مولانا صاحب حکومت میں آ رہے ہیں؟ فیصل وابڈا صاحب آدھی بات کر جاتے ہیں اور آدھی بات جو ہے وہ پیچھے چھوڑ جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ حکومت کا جو ٹیسٹ ہے وہ 15 رمضان ہے۔ 15 رمضان سے پہلے آج 10 مارچ ہے، کل رات تک کی ایک خبر میرے سامنے ہے کہ جیو نیوز نے یہ خبر چلائی کہ مبارک کو حکومت رمضان آنے سے پہلے جو ریٹ ہیں وہ آسمانوں پہ پہنچ گئے، کیونکہ اس ملک میں اگر کوئی لیجیٹمیٹ حکومت ہوتی تو شاید وہ انہیں بھی نکیل ڈالتی، ذخیرہ اندوزوں کو، گرام فروشوں کو اور عوام کو لوٹنے والوں کو، کیونکہ خود عوام کو لوٹ کے یہ لوگ حکومتوں میں آئے ہیں تو عوام کو جو جائے کو لوٹے۔ اب ان کی بلا سے پیاز کی قیمت جو ہے وہ 300 روپے ہو گئی ہے، ٹماٹر 200 روپے کا، اور شملہ مرچ جو ہے وہ 200 روپے سے 700 روپے پہ چلی گئی ہے۔ تو ابھی تو یہ صرف سبزیاں 2-3 کا میں نے ذکر کیا، فروٹ کی اب بات کریں تو وہ کھجوریں، گھی، چینی، بیسن، جتنی بھی عام خور و نوش کی اشیاء ہیں، ضرورت کی اشیاء ہیں، وہ تو آسمان پر پہلے بھی چلی جاتی ہیں۔ آج تک کسی حکومت نے یہ کام کیا کہ کوئی چیک اینڈ بیلنس رکھا جائے، کوئی سستا رمضان جیسے آپ کو یاد ہوگا عمران خان کے دور میں سستے رمضان بازار لگتے رہے، کیا اس طرح کا کوئی اقدام ہے؟ صرف وہ نمائشی جو نگہبان رمضان پروگرام ہے وہ جو ہے اس کی نمائش کامیابی سے پنجاب میں جاری ہے۔ آپ نے دیکھی ہوگی ویڈیوز ایک دو، مجھے تو بڑی حیرانی ہوئی کہ ایک گھر میں مریم نواز صاحبہ داخل ہوتی ہیں اور دروازے پر کہتی ہیں کیا مجھے اجازت ہے میں اندر آ جاؤں، اور ماشاءاللہ سے کیمرہ مین ان کا پہلے جا کے کھڑا تھا 3 اینگلز پہ۔ اگر بغیر اجازت کے آپ گھر میں داخل نہیں ہو رہی تھی، اجازت مانگنی تھی، تو پہلے والے لوگ کیسے پہنچے ہوئے تھے؟ یہ جو نمائشی پروگرام ہے نا، یہ بس آنیاں جانیاں ان کی، اور نمائش تصویر اللہ کی جاری ہے۔ اس کے علاوہ فیصل وابڈا صاحب نے جو خطرناک بات کی ہے وہ کی ہے علی امین گنڈا پور صاحب کے حوالے سے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ سیاست کا مولا جٹ ہے۔ آپ کو ماضی میں عمران خان کے ڈائلاگ یاد ہوں گے، میں کلہ ہی کافی ہاں، متھے رنگ دیاں گا۔ تو سیاست کا مولا جٹ تو ہم سمجھتے تھے کہ عمران خان ہے، اب یہ کہتے ہیں کہ سیاست کا مولا جٹ جو ہے یہ بہت جلد سیاست سے باہر ہو جائے گا، اس کی پریشانی کے دن آنے والے ہیں۔ پریشانی کے دن شاید اس وجہ سے وہ کہہ رہے ہیں کیونکہ کل ہی الیکشن کمیشن میں ایک درخواست جے یو ایف کے کینڈیڈیٹس ہیں انہوں نے داخل کیا کہ جو انہوں نے گوشوارے جمع کرائے تھے الیکشنز میں، وہ گوشوارے جعلی ہیں، وہ ان کے اصل اثاثے کچھ اور ہیں، اور جو انہوں نے یہاں پر بیان کیا اس میں غلط بیانی کی ہے۔ تو گراؤنڈز تو طے کی جا رہی ہیں۔ میں نے ایک ویڈیو بھی کی تھی کہ عمران خان صاحب کو الیکشنز کے بعد جو ڈیل آفر کی گئی ہے وہ یہ
کہ اگر آپ سی ایم کے پی کو ہٹا دیتے ہیں، علی امین گنڈا پور کو ہٹا دیں، کسی اور کو وزیر اعلیٰ لگا دیں تو ہم آپ کو مخصوص نشستیں دے دیں گے۔ تو عمران خان نے کہا تھا کہ میرا کینڈیڈیٹ جو ہے، میرا وزیر اعلیٰ جو ہے علی امین گنڈا پوری ہے۔ تو جو ہٹ کیا جا رہا ہے وہ ڈائریکٹ علی امین گنڈا پور میں ایسی پتہ نہیں کون سی جادوئی جو طاقت ان کو نظر آ رہی ہے، ڈر کاہے کا ہے کہ ہر سیاستدان بھی اور یہ فیصل وابڈا صاحب بھی جو ہیں، یہ بھی اب اشارہ یہی کر رہے ہیں کہ ان کی بہت جلد سیاست ختم ہونے والی ہے، یہ سیاست سے باہر ہونے والے ہیں۔ تو ایک تو کیس جو تھا وہ ان کا وہ لاک ڈاؤن اسلام آباد والا کیس تھا، جس کو کالعدم قرار دیا گیا ہے ان کی سزا کو۔ اس کے بعد اب الیکشن کمیشن دیکھیں، ویسے تو پہلے ماضی اگر ان کا دیکھیں تو وہ غیر جانبدار تو نہیں رہے، وہ جانبدار تھے بلہ چھیننے میں اور مخصوص نشستیں چھیننے میں، بہت زیادہ جانداری انہوں نے دکھائی تھی۔ اب دیکھیں جو ایک چھوٹی سی درخواست آئی ہے جے یو آئی ایف کی طرف سے ان کے خلاف ساسوں والی، جو اسکرپٹ ہے وہ تو پرانا ہی ہے کہ ماضی میں بھی کسی کو ہٹانا تو سب سے جو آسان طریقہ ہے وہ ہے بیانڈ مینز جو ایسٹز ہوتے ہیں۔ تو اب دیکھیں ان کا کیا فیوچر بنتا ہے۔ اس کے علاوہ جو اہم بات کی فیصل وابڈا نے، یہ اشارے ہی ہوتے ہیں ان کی گفتگو میں کہ طاقتور شخصیات کیا سوچ رہی ہیں، ان کے منہ سے وہ انفارمیشن اور دھمکیاں اور فیوچر کی پلاننگ جو ہے وہ سامنے آتی رہتی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا سب سے پہلے فیصل وابڈا ہی تھے جنہوں نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے کافی دعوے کیے تھے اور کچھ مقدمات کی سماعت کے حوالے سے انہوں نے کہا تھا کہ فیض آباد دھرنا کیس اس تاریخ کو لگے گا اور یہ شخصیات ہوں گی، یہ فیصلہ آئے گا۔ تو کافی چیزیں ان کی تو درست ثابت ہوئی ہیں، لیکن اکثر چیزیں ان کی دھمکیاں ہی ثابت ہوتی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف کا کردار وہی ہے جو شہباز شریف کا ہونے والا ہے۔ شہباز شریف صاحب کو تو ویسے تو آئنسٹائن کا خطاب دیا ہے انہوں نے زرداری صاحب نے، لیکن لگتا ہے کہ زرداری صاحب نے اپنے لیے تو آئینی عہدہ اسی لیے چنا ہے کہ 5 سال وہ بیٹھے رہیں گے اور جو جمہوری حکومت ہے جو پارلیمنٹ میں ہے یہ کسی وقت بھی رخصت ہو سکتے ہیں، کیونکہ 15 رمضان کی ڈیڈ لائن جو ہے نا یہ بہت ہی خاص چیز ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ مہنگائی بھی ہوگی، پیٹرول کی قیمتیں بھی بڑھیں گی اور عوام جو ہے ان کو کوسے گی بھی اور سڑکوں پر بھی آئے گی اور پھر ان کا ان ایوانوں میں ٹھہرنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ تو دیکھتے ہیں کہ آج کے احتجاج کا مینڈیٹ چوری اور پھر 15 رمضان تک انتظار کرتے ہیں کہ اس حکومت کا، جس کو وہ نکارہ حکومت کہہ رہے ہیں، اس کا کیا بنتا ہے۔ اب تک کے لیے کرامت مغل کو اجازت دیجیے، کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اللہ حافظ۔